अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हाईटेक न्यूज के नेशनल और इंटरनेशनल खबरों में आपका खैर मकदम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। हमास ने दावा किया कि गुज़िश्ता 4 दिनों में मुहिम के लड़ाकों के हाथों 48 इसराइली फौजी हलाक और 35 फौजी साजो सामान को नुकसान पहुंचा है। हमास के अस्करी विंग अल-क़स्म ब्रिगेडियर्स के तर्जुमान अबू उबैदा ने टेलीग्राम पर कहा कि गुज़िश्ता 4 दिनों के दौरान अल-क़स्म के लड़ाके 35 इसराइली फौजी गाड़ियों को मुकम्मल या जुज़वी तौर पर तबाह करने और 48 इसराइली फौजी और मुतअद्दिद दीगर को हलाक करने में कामयाब हुए हैं और कई जख्मी हुए हैं। वाज़ेह रहे कि 7 अक्टूबर को हमास ने गजा पट्टी से इसराइल के खिलाफ जबरदस्त रॉकेट हमला किया। सरहद की खिलाफ वर्जी करते हुए इसराइली फोर्सेस और शहरियों पर फायरिंग की। इसके नतीजे में 1200 से ज्यादा इसराइली मारे गए और तकरीबन 240 को अगवा किया गया। इसराइली ने जवाबी हमला किया और गजा की मुकम्मल नाकाबंदी का हुक्म दिया। इसराइल ने हमास के जंगजुओं को खत्म करने और यरगमालियों को बचाने के बयान करदा हदफ के साथ गजा में जमीनी दरअंदाजी शुरू की। मुकामी हुकाम के मुताबिक इसराइली हमलों में गजा में अब तक 20,400 से ज्यादा अफराद हलाक हो चुके हैं। मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह के दौरे तेलंगाना को हतमी शक्ल दे दी गई है। वो इस महीने की 28 तारीख को इस तेलुगु रियासत का दौरा करेंगे। बीजेपी के रियासती सदर वो मरकजी वजीर किशन रेड्डी ने कहा है कि जिले रंगारेड्डी के इब्राहिमपट्टनम को कोंगाराकला में रियासत भर के बीजेपी के मंडल सुदूर का इजलास होगा, जिससे अमित शाह का खिताब होगा। जनूबी हिंद के इस रियासत में हाल ही में हुए इंतखाबात के बाद अमित शाह का यह पहला दौरा होगा। तेलंगाना के दारुल हुकूमत हैदराबाद में मुसलसल दूसरे दिन पीर को कोहर की घनी चादर देखी गई। राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर रोशनी कम हो गई। जारी मौसम सरमा के दौरान जनूबी हिंद के इस बड़े एयरपोर्ट पर पहली मर्तबा ऐसा हुआ है। शहर हैदराबाद के बेशतर इलाकों में कोहर के हालात बने हुए हैं, जिससे गाड़ी सवारों को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। हैदराबाद और इसके नवाही इलाकों में दर्ज हरारत में कमी हो गई है। शहर की BHEL फैक्ट्री के करीब दर्ज हरारत 12.6 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया, जबकि मौलाली इलाके में दर्ज हरारत 12.7 डिग्री दर्ज किया गया। गच्चीबौली में दर्ज हरारत 13.4 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। महकमे मौसमियात के मुताबिक आइंदा 5 दिनों के दौरान हैदराबाद में ऐसे ही हालात के बरकरार रहने का इम्कान है। गुज़िश्ता कुछ दिनों में कोरोना के मामले हिंदुस्तान में बढ़ रहे हैं। खुसूसन केरला और कर्नाटक जैसी रियासतों में तो इंतजामिया अलर्ट दिखाई दे रही। तेलंगाना में भी हालात तशवीशनाक हो रहे हैं। दरअसल तेलंगाना में एक ही कुंबे के 5 अराकीन का कोविड-19 टेस्ट पॉजिटिव पाया गया। इन्फेक्शन में हालिया उछाल के बाद ये पहली बार है कि एक ही कुंबे से कई मामले सामने आए हैं। तिब्बी अफसरान का कहना है कि जयशंकर भोपालपल्ली जिले के गनपुरम में एक कुंबे के बुजुर्ग शख्स 2 दिन कबल कोविड से मुतासिर पाए गए थे। उन्हें वरंगल के MGM अस्पताल में दाखिल कराया गया था। चूंकि कुंबे के दीगर अराकीन भी कोविड की अलामतें नजर आई तो तिब्बी अफसरान ने टेस्ट करवाया। इससे मजमूई तौर पर कुंबे के 5 अराकीन के कोविड पॉजिटिव होने की तस्दीक हो गई। पाकिस्तान में गुज़िश्ता कई सालों से दहशतगर्दाना हमलों की खबरें आ रही हैं, लेकिन अचानक ये हमले बढ़ने लगे हैं। मीडिया रिपोर्ट्स में कहा गया है कि पाकिस्तान में 2014 के बाद से इस साल सबसे ज्यादा खुदकुश हमले हुए हैं। इनमें से तकरीबन निस्फ सिक्योरिटी फोर्सेस को निशाना बनाकर किए गए हैं। रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तानी इंस्टीट्यूट फॉर कॉन्फ्लिक्ट एंड सिक्योरिटी स्टडीज के जरिए 2023 में खुदकुश हमलों के सिलसिले में जारी आदाद व शुमार के मुताबिक मुल्क में ऐसे हमलों में फिक्र अंगेज इजाफा हुआ है, जो 2014 के बाद से आला सतह पर पहुंच गई है। हमलों में कम से कम 48% अमवात और 58% चोटें सिक्योरिटी फोर्सेस एहलकार को हुई है। बिहार के वजीर आला नीतीश कुमार ने इंडिया इत्तेहाद में किसी भी तरह की नाराजगी से साफ तौर पर इनकार कर दिया है। उन्होंने अपने ताजा बयान में कहा है कि उन्हें किसी ओहदे की ख्वाहिश नहीं, सिर्फ चाहते हैं कि सब कुछ जल्दी हो। नीतीश कुमार ने जनता दल यू में किसी तरह की फूट के इम्कान को भी मुस्तरद कर दिया। दरअसल पटना में पीर के रोज सहाफियों ने नीतीश कुमार से इंडिया इत्तेहाद की पार्टियों में नाराजगी को लेकर सवाल पूछा, जिसके जवाब में उन्होंने कहा है कि जब मैंने पहले ही कह दिया कि मुझे कुछ नहीं चाहिए तो नाराज होने की बात ही कहां बनती है। जो बात फैलाई जा रही है वो गलत है। साथ ही उन्होंने वाजे किया कि सीटों की तकसीम भी वक्त पर हो जाएगी। नीतीश कुमार ने अपना नजरिया बयान करते हुए कहा है कि मैंने तो सिर्फ ये कहा कि रियासतों में जल्द सीटों की तकसीम कर लीजिए, सब कुछ जल्दी जल्दी तय कर लीजिए। बीजेपी लीडर सुशील मोदी के जरिए जनता दल यू में फूट और सदर लल्लन सिंह के हटाए जाने वाले बयान पर जब नीतीश कुमार से सवाल पूछा गया तो उन्होंने कहा कि कौन क्या बोलता है, हम ध्यान नहीं देने जा रहे। आजकल कुछ लोग जो भी मन में आता है वो बोल देते हैं ताकि
اس کو فائدہ حاصل ہو جائے، لیکن اس سے کسی کو کوئی فائدہ نہیں ملنے والا۔ وسط غزہ پٹی میں المغازی پناہ گزین کیمپ پر اسرائیلی فضائی حملے میں کم از کم 70 فلسطینی مارے گئے۔ زینوا یہ اطلاع پیر کو فلسطین کے سرکاری ٹی وی کے حوالے سے دی ہے۔ غزہ میں قائم وزارت صحت کا ترجمان اشرف القدرہ نے ایک بیان میں کہا ہے کہ پرہجوم رہائشی علاقے پر فضائی حملے میں ہلاکتوں کی تعداد میں اضافے کا خدشہ ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اسرائیلی فورسز کیمپوں کے درمیان مرکزی علاقے میں مرکزی سڑکوں پر بمباری کر رہے ہیں، جس سے ایمبولینسز اور شہری گاڑیاں اپنی منزلوں تک نہیں پہنچ پا رہے۔ مقامی ذرائع نے بتایا ہے کہ ہلاک ہونے والوں میں زیادہ تر خواتین اور بچے ہیں اور مقامی اسپتال فی الحال مزید زخمیوں کا علاج کرنے سے قاصر ہیں۔ ذرائع نے بتایا کہ المغازی پناہ گزین کیمپ کے علاوہ اسرائیلی فورسز نے وسط غزہ میں البرج پناہ گزین کیمپ اور خان یونس کے جنوبی قصبے پر بھی حملہ کیا۔ پے ٹی ایم یعنی کہ پیرنٹ کمپنی 197 کمیونیکیشنز نے مبینہ طور پر 1000 سے زیادہ ملازمین کو فارغ کر دیا ہے، جو کہ ادائیگیوں کے پلیٹ فارم میں سب سے بڑی برطرفی میں سے ایک ہے۔ اکنامک ٹائمز کی رپورٹ کے مطابق 2023 میں چھٹنیوں کا سلسلہ جاری رہنے کے بعد پے ٹی ایم کی پیرنٹ کمپنی 197 کمیونیکیشن نے مختلف محکموں میں 1000 سے زیادہ ملازمین کو برطرف کرنے کا فیصلہ کیا تاکہ کمپنی کے اخراجات کو کم کیا جا سکے۔ اکنامک ٹائمز کے مطابق پے ٹی ایم مختلف کاروباروں کو دوبارہ ترتیب دینے کے عمل میں ہے اور اس طرح اخراجات کو کم کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ آنے والے مہینوں میں پوری کمپنی میں مزید برطرفی ہو سکتی ہے۔ یہ سب کچھ پچھلے چند مہینوں میں ہوا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ پے ٹی ایم پر پوری ورک فورس کا 10% سے زیادہ اس سے متاثر ہوگا۔ یہ اقدام یو پی آئی پلیٹ فارم کے چھوٹے ٹکٹ والے صارفین کے قرضے کی واپسی اور اس کے اب خریدے بعد میں ادائیگی کریں گے قرض دینے والے حصے پر بھی آیا ہے۔ عام آدمی پارٹی نے نائب صدر جمہوریہ جگدیپ دھنکڑ کے اس بیان کی مذمت کی جس میں انہوں نے کہا تھا کہ پنجاب یونیورسٹی ہریانہ کے کالجوں کو الحاق دے گی۔ نائب صدر پنجاب یونیورسٹی کے چانسلر بھی ہیں۔ ان کے تازہ بیان نے پنجاب کی سیاست میں کھلبلی مچا دی۔ عام آدمی پارٹی پنجاب کے ترجمان ملویندر سنگھ کنگ نے کہا ہے کہ پی یو پنجاب کے ورثے کی علامت ہے اور اس پر ہمارا جذباتی، تاریخی اور آئینی حق ہے۔ ہریانہ کے کسی بھی کالج کو پنجاب یونیورسٹی سے الحاق نہیں دیا جا سکتا کیونکہ پنجاب کے علاوہ کسی دیگر ریاست کا پی یو پر کوئی اختیار نہیں۔ کنگ نے کہا ہے کہ نائب صدر کو اپنے عہدے کے وقار کو برقرار رکھنا چاہیے اور بی جے پی کے ایجنٹ کے طور پر کام کرنے سے گریز کرنا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ بی جے پی پنجاب کے حقوق پر حملے کرتی رہتی ہے لیکن انہیں معلوم ہونا چاہیے کہ عام آدمی پارٹی کی حکومت ہمیشہ پنجاب کے حقوق اور مفادات کا تحفظ کرے گی۔ حکومت کی جانب سے نومنتخب ریسلنگ فیڈریشن آف انڈیا کے منسوخی کے اعلان کے بعد پہلوان بجرنگ پونیا نے کہا ہے کہ جب تک انصاف نہیں ملتا وہ پدم شری ایوارڈ واپس نہیں لیں گے۔ خبر رساں ایجنسی کے مطابق بجرنگ پونیا نے کہا ہے کہ میں پدم شری واپس نہیں لوں گا، انصاف ملنے کے بعد ہی اس کے بارے میں سوچوں گا۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہماری بہنوں کی عزت سے بڑا کوئی ایوارڈ نہیں، ہمیں پہلے انصاف ملنا چاہیے۔ بجرنگ پونیا نے برج بھوشن شرن سنگھ کے قریبی سمجھے جانے والے سنجے سنگھ کو انڈین ریسلنگ فیڈریشن کے صدر کے عہدے پر منتخب کرنے کے خلاف احتجاج کرتے ہوئے اپنا پدم شری واپس کر دیا تھا۔ انہوں نے وزیر اعظم نریندر مودی سے ملنے اور اپنا احتجاجی خط پیش کرنے کی بھی کوشش کی تھی، تاہم پولیس اہلکاروں نے اسے کرتوے پتھ پر جاتے ہوئے روک دیا تھا۔ اس کے بعد بجرنگ نے فٹ پاتھ پر ہی خط کے اوپر اپنا پدم شری میڈل رکھ دیا تھا۔ مغربی بنگال میں ویزرل لیشمانیاسس جیسے کالا آزار یا بلیک فیور بھی کہا جاتا ہے اس کے معاملوں میں تیزی سے ہو رہے اضافے کے سبب عوام میں تشویش پائی جاتی ہے، تاہم ایک آفیسر کا کہنا ہے کہ فی الحال صورتحال تشویشناک نہیں ہے۔ افسر نے بتایا کہ اس سال اکتوبر سے اب تک کل 14 کیسز رپورٹ ہوئے ہیں۔ حال ہی میں کالا آزار سے متاثرہ ایک شخص کی موت ہوئی ہے۔ مرنے والے کی شناخت ادھیش پاسوان کے طور پر ہوئی ہے۔ محکمہ صحت کے ذرائع نے بتایا کہ نیشنل سینٹر فار ویکٹر بورن ڈیزیز کے ریکارڈ کے مطابق سال 2023 کے دوران ویزرل لیشمانیاسس سے متاثرہ افراد کی قومی تعداد 375 بتائی جاتی ہے، جبکہ اس مرض سے مرنے والوں کی تعداد 5 ہے۔ مغربی بنگال کے محکمہ صحت کے ایک سینئر افسر نے کہا ہے کہ ریاست میں اب تک کے کیسوں کی تعداد و اعداد و شمار کو دیکھتے ہوئے یہ نہیں کہا جا سکتا کہ صورتحال تشویشناک ہے۔ ہم نے صحت کی دیکھ بھال کے نظام کو کسی بھی ہنگامی صورتحال کے لیے چوکس رہنے کی ہدایت کی۔
اسی کے ساتھ ہائی ٹیک نیوز کے نیشنل اور انٹرنیشنل خبریں اختتام کو پہنچتی ہیں۔ اللہ حافظ۔